नाजरीन, हदीस मुबारक के मुताबिक जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करने लगेंगे तो वो अपनी जान बचाने के लिए लुद के मुकाम पर चला जाएगा, जहाँ यहूदी उसे पनाह देंगे। लेकिन इसके बावजूद वो बच नहीं पाएगा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथों उसका खात्मा होगा। नाजरीन, क्या आपको मालूम है कि इस मुकाम पर आज इसराइल ने एक आली शान एयरपोर्ट बना दिया है? लेकिन ये कोई आम एयरपोर्ट नहीं है, बल्कि यूं कहना चाहिए कि शायद पूरी दुनिया में इस जैसा एयरपोर्ट नहीं होगा। इस पुरस्रार एयरपोर्ट में आखिर ऐसी क्या बात है और यहूदियों ने दज्जाल को बचाने के लिए क्या क्या तैयारियां की हैं? इन सब सवालों के जवाब हम आज की वीडियो में देंगे, इसलिए इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, ये जगह जो कि आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वो मुकाम है जहाँ पर ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे और इस जगह का नाम है बाबिल लुद, जिसका जिक्र सही हदीस में भी मौजूद है। इस वक्त बाबिल लुद की मस्जिद पर आधा चर्च और आधी मस्जिद मौजूद है, जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने तामीर करवाई थी। और इस चर्च के अंदर सेंट जॉर्ज की कब्र मौजूद है, जिन्हें इस्लाम में हजरत खिजर अलैहिस्सलाम कहा जाता है। एक साथ चर्च और मस्जिद की मौजूदगी यहाँ पर इसलिए है क्योंकि इस इलाके पर टाइम टू टाइम कई कौमों ने हुकूमत की है। ये इलाका क्रिश्चियंस के पास भी रहा है और मुसलमानों के पास भी, और इस वक्त भी ये यहूदियों के कब्जे में है। नाजरीन, अहादीस की रोशनी से दज्जाल की मौत का जो वाक़या हमें मिलता है, पहले हम उसको जान लेते हैं ताकि हमें मुकाम लुद की अहमियत का अंदाज़ा हो सके। दज्जाल जो कुर्ब क़यामत का बदतरीन फितना है, वो दरअसल यहूदी नस्ल से होगा। वो इंतहाई धोखेबाज होगा, जिसके माथे पर वाज़े तौर पर काफिर लिखा होगा। वो खुदाई का दावा करेगा और एक आंख से काना होगा, और 70,000 असफहान के यहूदी उसके साथ होंगे। ज्यादातर औरतें उसकी साथी होंगी। वो बहुत ही तेजी से सफर करेगा और दुनिया के चक्कर लगाएगा। मक्का और मदीना के अलावा वो दुनिया में हर एक जगह पर दाखिल होकर अपनी तबलीग करेगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के बाद दज्जाल दुनिया में जाहिर होगा, और उससे पहले उसके पैरोकार उसकी तमाम तर फौज और उसके नेटवर्क को तैयार कर चुके होंगे। बस उसकी ताज पोशी यानी उसे बादशाह बनाना बाकी होगा। ये पूरी दुनिया के अंदर घूमकर खुदाई का दावा करेगा और कमजोर अकीदा के मुसलमान इस पर ईमान ले आएंगे। सिर्फ मुसलमान ही नहीं, बल्कि दुनिया के बाकी मज़ाहिब के कमजोर अकीदे के लोग भी इस पर ईमान ले आएंगे। वो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के खिलाफ अपनी बहुत बड़ी फौज जंग के लिए इकट्ठी करेगा, और अपनी फौज के साथ ये इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और उनकी फौज का मुहासबा दमिश्क की एक जामिया मस्जिद के इर्द गिर्द करेगा। उसकी फौज जामिया मस्जिद के इर्द गिर्द मौजूद होगी और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और उनकी फौज उस मस्जिद के अंदर किसी बिल्डिंग में मौजूद होंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम दज्जाल की इतनी बड़ी फौज का मुकाबला करने की ताकत नहीं रखते होंगे, लिहाजा नमाज का वक्त होगा और उसी वक्त उस मस्जिद के मीनार पर ईसा अलैहिस्सलाम दो फरिश्तों के कंधों पर हाथ रखकर आसमान से नीचे तशरीफ ले आएंगे। उनके बालों से पानी टपक रहा होगा। वो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे और दज्जाल उन्हें देखकर ऐसे पिघलेगा जैसे पानी के अंदर नमक पिघलता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उसकी फौज का मुकाबला करके उसे शिकस्त देंगे, और उसी दौरान दज्जाल भागकर अपनी जान बचाने की कोशिश करेगा। वो भागकर एक ऐसी जगह पर जाएगा जहां उसके अपने लोग होंगे, यानी यहूदी होंगे, और वो लोग उसे पनाह देंगे। और नाजरीन, ये जगह होगी मुकाम लुद। इसी मुकाम लुद पर ईसा अलैहिस्सलाम बाकी यहूदियों और दज्जाल को कत्ल करेंगे और पास ही मौजूद कुएं के अंदर उसकी लाश को फेंक देंगे, सलीब को तोड़ देंगे, और पूरी दुनिया पर उसके बाद एक ही मजहब और एक ही हुकूमत होगी, और वो होगा अल्लाह ताला का कानून। दुनिया का हर शख्स मुसलमान होगा, क्योंकि यहूदी तो ईसा अलैहिस्सलाम की फौज के मुखालिफ खड़े होकर और दज्जाली फौज का साथी बनकर मारे जा चुके होंगे। इसके बाद क्रिश्चियन के खिलाफ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खुद खड़े हो जाएंगे कि मुझे बताओ कि मैंने तुम लोगों से कब कहा था कि मैं अल्लाह ताला का बेटा हूँ और मेरी पूजा करो। सलीब तोड़ने का मतलब ही यही है कि वो ईसाइयत से इनकार कर देंगे कि ये मेरी तालीम ही नहीं थी। तारीखी एतबार से लुद एक बहुत ही पुराना शहर है, और तकरीबन 5250 कबले मसीह में भी यहाँ पर इंसानी आबादी के निशान मौजूद हैं, जो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि ज़माना कदीम के अंदर भी यहाँ पर आबादी मौजूद थी। लेकिन तारीख में इसका सबसे पहला जिक्र हमें 1500 कबले मसीह में मिस्र की तारीख में मिलता है। तारीख में इस शहर पर कई कौमों का कब्जा रहा और इसे फातेह करने वाले लोगों ने इसे कई नाम दिए। ये यहूदियों, मसीहियों और मुसलमानों की हुकूमत का हिस्सा रहा, और 636 ईस्वी में हजरत खालिद बिन वलीद ने जब फलस्तीन पर कब्जा किया तो ये शहर भी फतह हुआ और इसका नाम रखा गया अल-लुद। बाद में सलीबी जंगों के दौरान ये शहर मुसलमानों से छिन गया। ये शहर बरतानवी राज का भी हिस्सा रहा और इस दौरान इसका नाम तब्दील करके लिडा रखा गया। लेकिन जब 1948 में इसराइलियों ने अरब को शिकस्त देकर इस शहर को फतह किया तो इस शहर का नाम एक दफा फिर से बदल कर वही पुराना यहूदी नाम यानी के लुद रखा गया।
موجودہ دور میں لد اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب سے تقریباً 15 کلومیٹر دور واقع ہے اور 2007 کے آخر میں یہاں کی آبادی کا اندازہ تقریباً 67,000 تھا۔ ان میں سے 80% یہودی ہیں جبکہ 20% مسلمان یا کرسچن ہیں۔ لد شہر کی موجودہ اہمیت یہاں پر موجود بین الاقوامی ہوائی اڈے کی وجہ سے ہے اور یہ ہوائی اڈا برطانوی راج کے دوران فوجی پروازوں کے لیے خاص طور پر تعمیر کیا گیا تھا، لیکن 1948 میں اسرائیلی حکومت کے زیر استعمال آنے کے بعد یہ کمرشل، پرائیویٹ یا ملٹری پروازوں کے لیے استعمال ہوتا رہا ہے۔ ٹرین، بس یا کار کسی بھی ذریعے سے اس اڈے تک پہنچنا ممکن ہے۔ اس ایئرپورٹ کے 4 ٹرمینل ہیں جن میں سے 3 استعمال میں ہیں جبکہ چوتھا ٹرمینل 1999 میں مکمل ہونے کے باوجود ابھی تک نہیں کھولا گیا۔ اسرائیل فلسطین تنازع کے پیش نظر یہاں پر سیکیورٹی کا بہت زیادہ انتظام کیا گیا ہے اور یہ دنیا کے محفوظ ترین ہوائی اڈوں میں سے ایک ہے، یعنی یہاں کی سیکیورٹی اتنی سخت ہے کہ کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا۔ ناظرین، کیا یہ محض اتفاق ہے کہ اس شہر پر قبضہ کر کے اس کو اس کا نام واپس لوٹایا گیا اور پھر وہاں پر ایک اہم ترین ایئرپورٹ بنایا گیا جس پر فوج اور فوجی جہاز بھی آپریٹ کرتے ہیں؟ پھر اس ایئرپورٹ کے ایک ٹرمینل کو آج تک بند رکھنا جس کے نیچے یقیناً کوئی نہ کوئی بنکر موجود ہے۔ اور کیا یہ بھی محض اتفاق ہے کہ یہ علاقہ واپس یہودیوں کے قبضے میں گیا اور اب اس علاقے میں 80% یہودی آبادی موجود ہے، جو کہ آج سے 1400 سال پہلے تصور کرنا بھی ناممکن تھا؟ کیا یہ سب محض اتفاق ہے؟ بالکل بھی نہیں، بلکہ یہ بتا رہا ہے کہ دجال کسی نہایت جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کرے گا جس کی مدد سے وہ دنیا کا تیز ترین چکر لگائے گا اور پوری دنیا میں اپنی دعوت کو پھیلا دے گا اور پھر حضرت عیسیٰ سے اپنی جان بچا کر اس ایئرپورٹ کے ذریعے بھاگنے کی کوشش کرے گا، یا پھر اسی ایئرپورٹ کے چوتھے ٹرمینل پر کسی بنکر کے اندر رک کر اپنی جان بچانے کی کوشش کرے گا جہاں سے وہ دوبارہ اپنی یہودی فوج کو اکٹھا کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ مگر عیسیٰ علیہ السلام اس کا پیچھا کرتے ہوئے اسے مقام لد پر ہی روک دیں گے اور اس کا وہیں پر قتل کر دیں گے۔ اب آپ ایک ایک نشانی کو ملاتے جائیں تو تمام تصویر آپ کے سامنے بالکل واضح ہو جائے گی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن میرے گھر تشریف لائے تو دیکھا کہ میں رو رہی تھی۔ آپ نے پوچھا کہ عائشہ کیوں روتی ہو؟ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے دجال کا ذکر اس طرح سے فرمایا ہے کہ غم کے اندر بے ساختہ مجھے رونا آ گیا ہے۔ آپ نے فرمایا اگر وہ نکلا اور اس وقت میں موجود ہوا تو تمہاری طرف سے میں اس سے نمٹ لوں گا، اور اگر وہ میرے بعد نکلا تو یہ بات یاد رکھنا کہ تمہارا پروردگار کانا نہیں ہے جبکہ دجال کانا ہوگا۔ جب وہ نکلے گا تو اس کے ساتھ اصفہان کے یہودی ہوں گے، یہاں تک کہ جب وہ مدینہ آئے گا تو وہاں آ کر ایک طرف اترے گا۔ اس وقت مدینہ کے 7 دروازے ہوں گے اور ہر دروازے پر 2 فرشتے نگران ہوں گے۔ یہ فرشتے تلواروں کی مدد سے اسے اندر آنے سے روکیں گے اور اسے اندر داخل نہیں ہونے دیں گے۔ ہاں، لیکن مدینہ کے اندر جو بد اعمال لوگ آباد ہیں وہ نکل کر خود اس کے پاس چلے جائیں گے۔ اس کے بعد وہ فلسطین میں باب لد پر آئے گا، تب عیسیٰ علیہ السلام نزول فرما چکے ہوں گے اور یہاں پر اس کو قتل کر دیں گے۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام 40 سال تک ایک انصاف کرنے والے حکمران کی حیثیت سے زمین پر زندہ رہیں گے۔ آج سے 1400 سال پہلے اس حدیث مبارکہ کے بیان کے وقت لد کے مقام پر ایک چھوٹا سا گاؤں آباد تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں دجال کے اس مقام پر قتل کی بظاہر کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی، اس لیے مسلمانوں نے کئی صدیوں تک اس باب لد کی اہمیت کو جاننے کی کوشش کی ہے، لیکن آج اس ایئرپورٹ کے بن جانے اور یہودیوں کے یہاں آباد ہو جانے کے بعد ہمیں اس مقام کی اہمیت سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بالکل سچ ہی فرمایا تھا۔ یقیناً ابھی بھی بہت کچھ ٹائم کے ساتھ واضح ہونا باقی ہے، کیونکہ ممکن ہے کہ آنے والے ٹائم میں دجال یہاں پر کوئی فوجی چھاونی یا پھر اپنی سلطنت کا کوئی مرکز تعمیر کر دے جہاں پر اسے پناہ کی امید ہو اور یہی امید اسے یہاں کھینچ لائے۔ لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو کہ زمین پر فتنہ دجال کا خاتمہ کرنے کے لیے اتارے گئے ہوں گے، وہ اسے بھاگنے سے پہلے ہی پکڑ لیں گے اور قتل کر دیں گے۔ ناظرین، دجال کے ظہور اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد قیامت کی آخری نشانی واضح ہوگی اور یہ نشانی ہے دعوت الارض، یعنی زمین سے ایک جانور کا نکلنا۔ یہ جانور زمین سے نکل کر کیا کرے گا اور کس طرح مسلمانوں اور کفار کے درمیان تفریق کرے گا اور اس کے کتنے عرصے بعد قیامت آ جائے گی؟ ان سب سوالوں کے جواب جاننے کے لیے اس نیکسٹ ویڈیو کو لازمی دیکھیے۔ آپ سے انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔